बका से मेरी शादी हो रही थी। कदम जमीन पर ना टिकते थे। नखवत भरी तो पहले ही थी, अच्छी किस्मत ने रही सही कसर पूरी कर दी। अब कदम जमीन पर ना टिकते थे कि जिसे चाहा वही मेरा शरीके जिंदगी हो गया। ये खूबी तकदीर थी, मगर मैं समझती थी कि दुनिया मेरे दम कदम से है। गर्दन में तनाव अमीर बाप की वजह से था। हर किसी से अकड़ कर बात करना, नौकरों को झिड़क देना, ना जाने लोग इस रवैये पर मुझे क्या कहते होंगे। मैंने लेकिन कभी उनके एहसासात की परवाह न की। मेरे सामने मेरी खुशियों के अंबार थे। मुझे लोगों के साथ राहो रस्म रखने या उनकी परवाह करने की क्या जरूरत थी। घर में दौलत की कमी ना थी। मैं एक कुशादा बंगले में रहती थी, कार में घूमती, अच्छे से अच्छा खाती, अच्छे से अच्छा पहनती। मगर चंद दिनों से तबीयत उदास रहने लगी थी। ये पहला मौका था कि मेरी तबीयत खुद ब खुद उदास हो गई थी। बका मेरा मुंह तकते और हैरान होते कि मेरी जिंदगी में क्या कमी है जो लबों पर खामोशी की मोहर लगी है और चेहरा मुरझाया रहता है। कस्में देकर पूछते कि क्या उनकी तरफ से कोताही हुई है। मुझे खुद खबर ना थी क्यों उदासी ने घेर लिया है। उनको क्या बताती। वो अब मेरे लिए खुसूसी वक्त निकालते, घुमाते फिराते, सैरें कराते, नया जेवर बनवा कर दिया, शॉपिंग कराने ले जाते। बिल आखिर वो थक गए, मगर मेरे चेहरे पर खुशी के गुलाब ना खिल सके। वो मेरे लिए बेहद फिक्रमंद रहने लगे थे। बोले, तुमको किसी माहिर नफ्सियात के पास लिए चलता हूं। इस पर मैं बुरा मान गई। उनसे कहा, आप मुझे जहनी मरीज समझते हैं? मैं दिमागी तौर पर बीमार नहीं हूं। ऐसे मोड़ इंसानों पर आते ही रहते हैं। इसकी वजह जरूरी तो नहीं कि दिमाग का खलल हो। बाज दफा इंसान की छठी हिस्स आने वाले दिनों में किसी मुश्किल या मुसीबत की पेशगोई साबित होती, तभी पहले से इंसान अफसुर्दा रहने लगता है। मेरी बातों पर वो हंस पड़े। कहने लगे, बड़ी फिलोसफर हो गई हो, सूफी तो नहीं बन गई? या तुम्हारी रूह मुस्तकबिल में भी सफर करने लगी है? खुदा की बंदी, ये सब तुम्हारे जहन की इख्तरा है, ऐसा कुछ नहीं है। अच्छा, ऐसा करते हैं, इस मूड को भगाने की कुछ तदबीर करते हैं। फिर उनको खुशी का माहौल बनाने की एक नई तरकीब सूझी। बोले, इस बार हम शादी की सालगिरह इतनी धूमधाम से मनाते हैं कि लोगों को लगे कि हमारी शादी हो रही है। हमारी शादी की सालगिरह करीब थी, बस उन्होंने वाकई ऐसा एहतमाम किया कि लोग दंग रह गए। सारे घर में कमकमे लगवाए और रात जगा हुआ। रक्स की महफिल सजाई। वो वैसे ही थी जैसी शादी पर की गई थी। उस दिन बका की फरमाइश पर मैं दुल्हन की तरह सजी हुई थी। अजीज, दोस्त, रिश्तेदार सभी मौजूद थे और पुरतकल्लुफ खाने का एहतमाम किया गया था। खास बात रक्स व मौसीकी की महफिल थी। बिल्कुल यूं ही लग रहा था जैसे शादी हो रही हो। रात के खाने के बाद गाने का प्रोग्राम रखा गया था। गायिका दरमियान में बैठी हुई थी और हाल में मेहमान चारों तरफ सोफों और कुर्सियों पर विराजमान थे। कुछ शौकीन मिजाज कालीन पर ही जमकर बैठ गए और सभी हमातन गोश हो गए। हारमोनियम और दीगर आलात मौसीकी के साथ अपना फन पेश करने वाली एक उधेड़ उम्र की औरत थी और 2 लड़कियां थीं जो उस औरत को आपा कह रही थीं। लड़कियां काफी खूबसूरत थीं। एक की उम्र 19 और दूसरी की 17 बरस होगी। उनको गाना तो बराए नाम आता था, मगर रक्स में माहिर थीं। पहले बड़ी लड़की ने गाना सुनाया, फिर छोटी ने गजल गाई।
اس کے بعد کچھ مہمانوں کی طرف سے رقص کی فرمائش ہونے لگی. گوری گوری حسین دوشیزائیں، اوپر سے زرق برق لباس. یہ کلاسیکی رقص اور لوک ناچ کی ماہر تھیں. جب بڑی رقص کرتے کرتے پسینہ پسینہ ہو گئی تو اس کی جگہ چھوٹی نے سنبھال لی. وہ محفل سے نکل کر درمیانی شیشے کی سلائیڈنگ ڈور کو تھوڑا سا کھول کر اس طرف آ گئی جدھر خواتین بیٹھی ہوئی تھیں اور شیشے کی دیوار سے ادھر رقص دیکھ سکتی تھی. میں نے اسے آتے دیکھا تو مہمان خواتین کے درمیان سے اٹھ کر دروازے پر پہنچی اور پوچھا، تمہیں کیا چاہیے؟ پانی منگوا دیجیے مگر ٹھنڈا نہ ہو. وہاں خدمتگار ٹھنڈا پانی دے رہے ہیں اور میں ٹھنڈا نہیں لیتی، میرا گلا فوراً خراب ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے تم یہاں ٹھہرو، میں منگواتی ہوں. میں نے خادمہ کو اشارہ کیا، سادہ پانی لے آؤ اور ان کو دو. وہ کچن کی طرف چلی گئی. لڑکی خواتین والے کمرے میں آنے کی بجائے کوریڈور میں ٹھہر گئی. میں وہاں ہی رکی تھی تاکہ خادمہ آ جائے تو میں واپس خواتین کی طرف جاؤں. اس دوران لڑکی نے سوال کیا، کیا آپ صاحب خانہ کی بیگم ہیں؟ ہاں، اس کے علاوہ کوئی اور تو نظر نہیں آ رہی ہوں. وہ جھینپ گئی مگر فطرت سے باتونی تھی. جھٹ سے دوسرا سوال پوچھ لیا، آپ کے شوہر کیا کرتے ہیں؟ مجھے غصہ آ گیا. تمہیں اس سے کیا؟ تم بس اپنے کام سے کام رکھو. میں نے تو بس یوں ہی پوچھ لیا. آپ برا مان گئی. اتنے میں خادمہ پانی لے آئی. وہ گٹا گٹ پی گئی. اس کے باوجود اس کے ماتھے پر پسینہ آ رہا تھا. اس کو توقع نہ تھی کہ گھر کی مالکہ اتنی بد مزاج ہوگی. وہ جھنجھلاتی ہوئی چلی گئی. میں سمجھ گئی کہ میرے پرغرور لہجے سے اس کے دل کو ٹھیس لگی ہے. اس کے بعد میں نے گلاس کی دیوار سے دیکھا کہ تمام وقت اس کی نگاہیں صاحب خانہ پر ہی رہیں اور اس پر نوٹوں کی برسات ہوتی رہی. لیکن وہ خاص التفات میرے بقا سے ہی برت رہی تھی. آنکھوں ہی آنکھوں میں نہ جانے کون سے برقی پیغامات ہو رہے تھے کہ بقا کا چہرہ بھی اس کے نگاہوں کے التفات سے گلنار ہوا جاتا تھا. سوچا بھری محفل میں ایک رقاصہ کے التفات سے ان کے چہرے پر ایسا رد عمل ہو رہا ہے اور اس ناچنے والی نے تو صاحب خانہ کو التفات بھری نظروں سے تاکنا ہی ہے کیونکہ ان سے ڈھیر سارے پیسے جو بٹورنے ہیں. گمان بھی نہ تھا کہ مجھ کو خوش کرنے کے لیے اتنے اہتمام سے سجائی گئی محفل اس رات میں میری زندگی کی بازی بھی پلٹ سکتی ہے.